अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। आज डिस्कस करेंगे पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान होने वाले अहम तिजारती मुआहदे को, जिस पर बाकायदा अमल दरामद शुरू हुआ है। जी हाँ, आज से 7 साल कबल सन 2016 में ये मुआहदा हुआ था, जिसके अंदर तय पाया था कि दोनों ममालिक अपनी चंद मसनूआत दूसरे मुल्क में भेजने के लिए टैक्स रिलीफ हासिल करेंगे और इसी तरह दूसरे मुल्क को भी अपने यहाँ टैक्स रिलीफ देंगे। तो अब 391 मसनूआत जो पाकिस्तान और तुर्की दोनों ममालिक बनाते हैं, उनको एक दूसरे के यहाँ भेजने पर या तो बहुत कम टैक्स देना होगा या बिल्कुल टैक्स की शरह सिफर करती है। इसका फायदा क्या होगा? ये वो मसनूआत हैं जो दोनों ममालिक सालाना 42 अरब डॉलर्स की ट्रेड करते हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ। तो अगर उसका 10% भी पाकिस्तान और तुर्की आपस में ट्रेड करने लगें तो हमारी तिजारत बढ़कर 5 अरब डॉलर्स हो जाए, जो फिलहाल 1 अरब डॉलर से भी कम है। इसके जरिए दोनों मुल्कों में नई जॉब्स क्रिएट होंगी, भाईचारा बढ़ेगा और एक दूसरे के शहरियों को सस्ती मसनूआत भी दस्तयाब होंगी। सबसे पहले बताएं कि वो कौन सी मसनूआत हैं जो अब पाकिस्तानी ताजर तुर्की भेज सकते हैं और उससे फायदा कमा सकते हैं। अगर बात करें, 391 में से 261 मसनूआत ऐसी हैं जो पाकिस्तान को बहुत ज्यादा सस्ते दामों तुर्की भेजने की इजाजत मिली है। अब वो मसनूआत कौन सी हैं? पाकिस्तानी लेदर, चावल, खजूरें, आम, बर्तन, स्पोर्ट्स की मसनूआत, सी फूड, प्रोसेस एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, रबर, टायर्स, जूते, ग्लास, सिरेमिक्स की मसनूआत, बर्तन, फर्नीचर, मैट्रेसेस, लैंप्स, मुख्तलिफ केमिकल्स, कॉस्मेटिक्स और दीगर चंद ज़रई मसनूआत हैं। कुल मिलाकर ये 261 टैरिफ लाइंस कहलाती हैं। ये पाकिस्तान अगर तुर्की को भेजेगा तो तुर्की सिर्फ इन 261 मसनूआत को दुनिया भर से 7 अरब 60 करोड़ डॉलर्स में खरीदता है। उसकी इंपोर्ट्स इन मसनूआत की इतनी है, तो पाकिस्तान ये मसनूआत वहां भेज सकता है। तुर्की अब सस्ते दामों, क्योंकि पाकिस्तानी मसनूआत पर टैक्स कम हो गया है, तो तुर्की दीगर ममालिक से जो मसनूआत इंपोर्ट करता है उस पर टैक्स वैसे ही है, तो पाकिस्तान को एक बेनिफिट मिला है। और इन्हीं 261 मसनूआत की पाकिस्तान से दीगर ममालिक को एक्सपोर्ट्स हैं वो 5 अरब 10 करोड़ डॉलर्स हैं। यानी वो मसनूआत है जो पाकिस्तान ऑलरेडी दुनिया को 5 अरब डॉलर सालाना की एक्सपोर्ट कर रहा है, तो उसमें ही इजाफा हम करके तुर्की की जरूरियात को भी कैटर कर सकते हैं। इसी तरह पाकिस्तान को जो रिलीफ मिला है उसमें से 123 मसनूआत ऐसी हैं जिन पर अब टैक्स की शरह सिफर कर दी गई है। पहले वाली जो बाकी हैं उनमें बहुत घटाई है, जिसपे पहले 10% था उस पर 2% टैक्स कर दिया गया है, जिस पे 15% था 5% किया गया है। लेकिन उन 261 में से 123 ऐसी हैं जिन पर सिफर टैक्स कर दिया है, और जिन पर सिफर टैक्स किया उसमें 5 ज़रई अजनास हैं और 118 मुख्तलिफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स हैं जो ऑलरेडी पाकिस्तान दुनिया को एक्सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं वो कौन सी मसनूआत हैं जो तुर्की अब पाकिस्तान भेज पाएगा। तुर्की को 130 मसनूआत पाकिस्तान सस्ते दामों भेजने की इजाजत मिली है, जिसमें चाय है। पाकिस्तान चाय का बहुत बड़ा इंपोर्टर है, तो बजाय हम कीनिया से चाय इंपोर्ट करें, हम तुर्की से कर लेंगे। हमारा भाईचारा बढ़ेगा, वहाँ जॉब्स क्रिएट होंगी, हमारे ताल्लुकात बॉन्ड्स मजबूत होंगे। फिर बहुत सारा प्रोसेस्ड फूड है, बहुत सारे ऐसे फ्लेवर्स हैं, एसेंस हैं जो खुराक में, बेकरी प्रोडक्ट्स में, केक्स बनाने में डलते हैं, वो हम बजाय दीगर ममालिक से तुर्की से इंपोर्ट कर पाएंगे। इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल है, बहुत सारी मशीनरीज हैं, मसलन टेक्सटाइल की मशीनरी है, दीगर चीज़ें और मुख्तलिफ इक्विपमेंट्स जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स से हैं, उसके अंदर भी तुर्की से अब इंपोर्ट्स आसान हो पाएंगी। अब ये जो मसनूआत हैं ये पाकिस्तान दुनिया के दीगर ममालिक से सालाना 6 अरब डॉलर्स की खरीदता है हर साल। तो अगर हम दुनिया की बजाय अपने तुर्की भाइयों से खरीदें तो हमें सस्ती भी मिलेंगी और ताल्लुकात बेहतर होंगे। और तुर्की इन मसनूआत को दुनिया भर में सालाना 23 अरब डॉलर्स की बेचता भी है।
تو اس کا ٹریڈ والیوم جو ہے وہ بڑھ جائے گا، وہ اپنے ہاں ایکسپینشن کر پائے گا۔ اس کو آسان الفاظ میں سمجھاؤں تو ایسے ہے کہ ترکی اگر فی الحال میکسیکو سے آم امپورٹ کر رہا ہے اور پاکستانی آم اچھا ہونے کے باوجود زیادہ ٹیکسز کی وجہ سے وہاں اتنا مقبول نہیں ہے، تو اب اس معاہدے کے بعد پاکستانی آم پر ٹیکسز کم ہو گئے تو وہاں پر لوگ اس کو افورڈ کر پائیں گے۔ جب اس کا ذائقہ چکھیں گے تو ان کو پتہ لگے گا پاکستانی آم تو میکسیکن آم سے کہیں بہتر ہے، تو وہ پاکستانی آم کو زیادہ ڈیمانڈ کریں گے، تو پاکستان کی آم کی ایکسپورٹس بڑھیں گی، تو بجائے وہ میکسیکو سے آم امپورٹ کرنے کے پاکستان سے آم امپورٹ کریں گے، سستا اور معیاری۔ اسی طرح پاکستانی چاول ہے، لیدر ہے، برتن ہے، سیرامکس ہیں، سپورٹس گڈز ہیں، وہ دنیا کی بجائے پاکستان سے امپورٹ کریں گے، تو پاکستان کے ہاں ایکسپورٹس بڑھیں گی، انڈسٹری فروغ پائے گی اور ملکوں کے جو روابط ہیں مضبوط ہوں گے۔ یاد رکھیے گا 21ویں صدی میں ملکوں کے درمیان روابط تگڑے رکھنے کا ایک ہی فارمولہ ہے کہ کاروباری شراکت داری میں بندھا جائے۔ اگر عرب آج اسرائیل کے ساتھ دوستی کر رہا ہے، سب سے بڑا مفاد کاروباری تجارت کا ہے۔ انڈیا دنیا کی آنکھوں کا تارا بن رہا ہے، تو انڈیا نے خود کو بطور ایک انڈسٹریل کنٹری منوایا ہے۔ ہم بیک فٹ پر اس لیے ہیں کہ ہم نہ تو کسی کو کاروباری فائدہ دے سکتے ہیں اور خود کاروباری فائدہ لینے پہنچتے ہیں، اس وجہ سے بھی اب لوگ ہمیں اوائڈ کرتے ہیں۔ ہمیں اس شراکت داری کو صرف اسلامی بھائی چارے سے نکل کر کاروباری بھائی چارے میں ڈھالنا ہوگا، تبھی جا کر ہمارے عرب دوست ترکی، ایران اور دیگر تمام مسلم ممالک ہمارے زیادہ قریب آ پائیں گے۔ اب بات کر رہے تھے ہم پاکستان ترکی کے اس معاہدے کی۔ یہ معاہدہ سن 2016 میں ابتدائی طور پر بطور فریم ورک ایگریمنٹ سائن ہوا، 14 بڑے راؤنڈز اس میں ہوئے 7 سالوں کے دوران، اب جا کر یہ اس کا فیز 1 امپلیمنٹ ہو گیا ہے 1 مئی 2023 سے۔ اب مشن کیا ہے کہ 3 سالوں کے اندر پاکستان ترکی کی موجودہ جو تجارت ہے باہمی، اس کو $883 ملین سے بڑھا کر $5 ارب کرنا ہے۔ کوئی بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے، ابھی اس کا فیز 2 آنا باقی ہے۔ فیز 2 کے اندر مزید 92 پاکستانی مصنوعات کو ترکی میں ٹیکس ریلیف دیا جائے گا، اور وہ مصنوعات ترکی آلریڈی دنیا سے $2 ارب کی خرید رہا ہے۔ اس میں سے ہم اگر شیئر لینا چاہیں $500 ملین، $1 بلین مزید لے پائیں گے کہ ترکی دنیا کی بجائے ہم سے خریدے، اور ہمیں فیز 2 میں ترکی کو 16 مصنوعات کے اندر ٹیکس ریلیف دینا ہوگا، اور یہ وہ مصنوعات ہیں جو پاکستان دنیا بھر سے سالانہ $700 ملین کی امپورٹ کرتا ہے۔ دیکھا جائے تو اس سینیریو میں پاکستان کو ایک ون ون سچویشن ملی ہے کہ ہم زیادہ مصنوعات ایکسپورٹ کر پائیں گے، کم امپورٹ کریں گے، اور ہمارا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ کاؤنٹر ہو سکے گا ترکی کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو آپس کے رشتے ہیں، تعلقات ہیں، وہ پہلے سے مضبوط ہوں گے، کیونکہ کاروباری مفادات ہوں گے۔ بزنس ہاؤسز آپس میں جب جوائنٹ وینچر میں منسلک ہوں گے تو وہ حکومتوں کو ٹریگر کرتے رہیں گے کہ وہ ایگزیبیشنز کروائیں، ملیں، وفود کا تبادلہ ہو، اور انڈسٹریز کے علاوہ یونیورسٹیز کا تبادلہ ہو۔ پاکستان اور ترکی کے تعلقات پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہوں۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ پاکستان اس طرح کے منصوبوں کو کئی سال تاخیر سے مکمل کرنے کی بجائے، شروع کرنے کی بجائے، اس ڈیوریشن کو کم کرے، تاکہ ملک میں نئی انڈسٹری پیدا ہو، ملک کے اندر نوکریاں پیدا ہوں، اور ہم اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔